आज भूख ने डेरे क्यों डाल रखे हैं? ए अल्लाह, खौफ की अलामतें क्यों हैं? रब कहता है आओ मैं तुम्हें समझाऊं। अल्लाह की नेमतों की नाकदरी होगी, अल्लाह भूख मुसल्लत करेगा। अल्लाह की नेमतों की नाकदरी होगी, अल्लाह खौफ को मुसल्लत करेगा। ये हो ही नहीं सकता। अल्लाह की नेमतों की नाकदरी करते रहो और अल्लाह तुम्हारी भूख को मिटाता रहे। मौजूदा दौर के अंदर हमारे कौमी असेंबली के अंदर एक बिल पेश हुआ है। 2018 के अंदर यह बिल पेश हुआ था। अब कहीं जाकर इस बिल को पास कर दिया गया है। करो पास, बिल पास करो। याद रखो, बिल पेश करने वालों ना तुमने रहना है ना इस धरती ने रहना है। अल्लाह की नेमतों की कदर करो, अल्लाह की नेमतों की कदर करो, अल्लाह की नेमतों पर शुक्र अदा करो। शुक्र करोगे अल्लाह नेमतों में इजाफा करेगा, अल्लाह नेमतों में इजाफा करेगा। अल्लाह ताला ने एक बस्ती का जिक्र किया कुरान के अंदर। आज हम देखते हैं हर तरफ भूख है, खौफ की कैफियत है। यह क्यों है? आए कुरान से पूछते हैं, ऐ अल्लाह, हम तो तेरे नबी के लाडले हैं। ऐ अल्लाह, हम तो आखिरी उम्मती है। ऐ अल्लाह, पूरे रोए जमीन को तूने हमारे लिए पाक कर दिया। ऐ अल्लाह, फिर यह कैफियत क्यों? आज भूख ने डेरे क्यों डाल रखे हैं? ऐ अल्लाह, खौफ की अलामतें क्यों हैं? रब कहता है आओ मैं तुम्हें समझाऊं। इस तरह की एक बस्ती पहले भी थी। कौन सी बस्ती थी? ज़रबल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यातीहा रिज़्क़ुहा रग़दन मिन कुल्लि मकान फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह। एक बस्ती थी इस धरती पर। वो बस्ती बड़े अमन से रहती थी, इत्मीनान से रहती थी। हाल यह था, क्या हाल था? रग़दन मिन कुल्लि मकान, हर तरफ से रिज़्क़ की फरावानी थी। फिर क्या हुआ? फ़कफ़रत बिअनउमिल्लाह। उस कौम ने, उस बस्ती वालों ने अल्लाह की नेमतों का कुफरान करना शुरू कर दिया, नाशुक्री करना शुरू कर दी। फ़अज़ाक़अल्लाह लिबासल जूअ वल खौफ। फिर क्या हुआ? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें भूख और खौफ का लिबास पहना दिया। भूख और खौफ का लिबास पहना दिया। अल्लाह की नेमतों की नाकदरी होगी, अल्लाह भूख मुसल्लत करेगा। अल्लाह की नेमतों की नाकदरी होगी, अल्लाह खौफ को मुसल्लत करेगा। यह हो ही नहीं सकता। अल्लाह की नेमतों की नाकदरी करते रहो और अल्लाह तुम्हारी भूख को मिटाता रहे। नहीं नहीं, अल्लाह तुम्हें अमन में रख दे। नहीं नहीं, हो ही नहीं सकता। अल्लाह ने एक उसूल बना दिया है, ये धरती अल्लाह की, जमीन अल्लाह की, आसमान अल्लाह का, मैं अल्लाह का, आप अल्लाह के, निजाम अल्लाह का। वो वही होगा जो अल्लाह चाहेगा। अल्लाह कह रहा है कि तुम अमन से रहना चाहते हो, तुम इत्मीनान से रहना चाहते हो, तुम्हें बरकत वाला रिज़्क चाहिए, मेरी नेमतों का शुक्र करो। नेमतों की नाकदरी करोगे, मैं भूख मुसल्लत करूंगा, मैं खौफ मुसल्लत करूंगा। और आज हमारे यहाँ इस माशरे के अंदर सबसे ज्यादा अल्लाह की नेमतों की नाकदरी हो रही है। नाकदरी हो रही है। किस तरह नाकदरी हो रही है? हमारे पास सबसे बड़ी नेमत कौन सी है? इस्लाम है, हम मुसलमान हैं, ईमान है। यह अल्लाह की बड़ी नेमत है, इसकी नाकदरी हो रही है। यह मुल्क पाकिस्तान कलमे की बुनियाद पे बना, अल्लाह की नेमत है, इसकी नाकदरी हो रही है। किस तरह नाकदरी हो रही है? आज हमारे माशरे के अंदर, मौजूदा वक़्त के अंदर इस्लाम के खिलाफ उसूल बनाए जा रहे हैं। इस्लाम के खिलाफ उसूल बनाए जा रहे हैं। ऐ नौजवानों सुनो, हम रहे न रहे, इस बात को पल्ले बांध लेना। कभी यह बात याद आएगी कि हां, फला मस्जिद के मौलवी साहब ने यह कहा था। अगर हमने अल्लाह की तरफ रुजू न किया तो फिर याद रखना, आने वाली नस्लों के ईमान की हिफाजत की गारंटी नहीं दी जा सकती। क्या उनका ईमान पता नहीं, फिर हमारे घरों के अंदर कहीं अल्लाह ना करे धैर्य पैदा हो, गैर मुस्लिम यहूदी और नसरानी पैदा हो,
اگر ہم نے اللہ کی طرف رجوع نہ کیا، اللہ کی نعمت کی ناقدری کرنا جو شروع کی ہوئی ہے اسے نہ چھوڑا۔ موجودہ دور کے اندر ہمارے قومی اسمبلی کے اندر ایک بل پیش ہوا ہے، 2018 کے اندر یہ بل پیش ہوا تھا، اب کہیں جا کر اس بل کو پاس کر دیا گیا ہے۔ کرو پاس، بل پاس کرو۔ یاد رکھو بل پیش کرنے والوں نہ تم نے رہنا ہے نہ اس دھرتی نے رہنا ہے، اللہ کے حضور پیش ہونا ہے، اللہ کی بارگاہ میں جواب دینا ہوگا کہ تم نے حدود اللہ کو کیوں توڑ مروڑ کر پیش کیا، تم نے کیوں حدود اللہ کی حفاظت نہ کی۔ حدود اللہ کیا ہے؟ حدود اللہ کیا ہے؟ نبی کا فرمان حدود اللہ ہے۔ نبی نے فرمایا مرد کا سطر نہ دیکھے، نبی نے فرمایا عورت کا سطر نہ دیکھے، یہ حدود اللہ ہے۔ اور اس ملک کے اندر کہ جو کلمے کی بنیاد پہ ملک بنا، بل پیش ہو رہا ہے کہ مرد سے شادی کر لے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ عورت سے شادی کر لے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہم جنس پرستی، مرد ہو، اللہ نے مرد بنایا ہے نا، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے۔ عورت ہو، اللہ نے عورت بنایا ہے، یہ بھی اللہ کی نعمت ہے، اس کی ناقدری کرو گے۔ جاؤ نادرا والوں سے پوچھو، جب سے یہ بل پیش ہوا ہے سینکڑوں مردوں نے درخواستیں دے دی ہمیں عورت کنسیڈر کیا جائے، عورتیں کہہ رہی ہیں ہمیں مرد کا شناختی کارڈ دیا جائے۔ او اللہ کے بندوں کہاں جا رہے ہو؟ کیا پتھروں کی بارش کے منتظر ہو؟ کیا چاہتے ہو؟ لوگ پوچھتے ہیں قیامت کب آئے گی، قیامت کب آئے گی؟ خود بتاؤ اس سے بڑی قیامت اور کیا ہو سکتی ہے؟ ایک مرد اپنے آپ کو کہے مجھے عورت جانو، ایک عورت کہے مجھے مرد تسلیم کرو، ایک مرد کہے میں شادی کروں گا مرد سے کروں گا، ایک عورت کہے میں شادی کروں گی عورت سے کروں گی۔ سنو، پھر آئے تھے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس مہمان، قوم لوط کو پتا چلا خوبصورت لوگ آئے ہیں، حالانکہ تھے وہ فرشتے۔ آئے لوط علیہ السلام کو کہا ان مہمانوں کو ہمارے حوالے کرو، ہم ان سے جنسی تسکین کو پورا کریں گے، جنسی خواہشات کو پورا کریں گے، ہم مرد ہیں، مرد سے جنسی تسکین کو پورا کریں گے۔ قرآن کا واضح پیغام ہے۔ لوط علیہ السلام نے کہا تھا قال هؤلاء بناتی هن اطہر لکم فاتقوا اللہ، اے لوگوں میری بیٹیاں موجود ہیں، میری بیٹیوں سے نکاح کر لو، جائز طریقے سے تم اپنی جنسی تسکین کو پورا کرو۔ انہوں نے کہا نہیں، ہم مردوں سے جنسی تسکین پورا کریں گے۔ پھر ہوا کیا تھا؟ رب نے لوط علیہ السلام کو کہا اے لوط یہ تو فرشتے تھے نا، اب اس قوم سے نکلو، اس بستی سے نکلو۔ جب لوط علیہ السلام بستی سے نکلے تھے نا تو پھر آسمان سے پتھروں کی بارش ہوئی تھی، ہر بندے کا نام پتھر پر لکھا ہوا تھا۔ صرف پتھروں کی بارش پر بات ختم نہ ہوئی، صرف پتھروں کی بارش پہ بات ختم نہ ہوئی۔ فجعلنا عالیہا سافلہا وامطرنا علیہا حجارۃ من سجیل، رب نے پہلے انہیں اٹھایا، آسمان پہ لے گیا، بلندی پہ لے گیا، پھر اوپر سے جا کر نیچے پٹخا، یہاں تک کہ پھر اوپر پتھروں کی بارش کی۔ اتنا سخت عذاب آیا تھا، کیوں آیا تھا؟ کہ جب مرد نے کہا تھا کہ میں مرد سے جنسی تسکین پوری کروں گا۔ اب کیا پتھروں کی بارش کا انتظار کرنا چاہتے ہو؟ پہلے ہی دیکھ نہیں رہے کن حالات سے ہم گزر رہے ہیں، کن حالات سے ہم گزر رہے ہیں؟ کہیں بارشیں ہیں، کہیں سیلاب ہے، کہیں مہنگائی ہے، کہیں فقر و فاقہ ہے، کہیں اللہ کے حکموں کی خلاف ورزی ہے۔ خدارا یہ وقت ہے کہ ہم توبہ کریں، ہم توبہ کریں، اللہ کی طرف رجوع کریں، اللہ کی طرف پلٹیں، مانگیں کہ اللہ ہمارے ان حکمرانوں کو ہدایت دے دے، ان حکمرانوں کو ہدایت دے دے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی رات کو سوئیں اور پھر ہم بھی اٹھیں تو آسمان کی بلندیوں پر ہوں، اور اللہ نہ کرے کہیں سے وہی پٹخے جائیں، اور اللہ نہ کرے کہیں آسمان سے پتھروں کی بارش ہو۔ کرتوتیں ہماری ویسے جا رہی ہیں، کرتوتیں ہماری وہی ہیں، پر یہ کچھ ہو نہیں رہا نبی کے صدقے،
नबी के सदक़े, नबी के तुफ़ैल, खुदारा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात को अपनाइए। रबीउल अव्वल का महीना शुरू होने वाला है, चरागा होंगे, बाजार सजेंगे, गलियां सजेंगी, नारे लगेंगे, गुलाम है, गुलाम है, आका के गुलाम हैं। पर यह रवाज और रस्म व रवाज सिर्फ 10 से 12 दिन रहेगा, फिर वही अपनी चाहत के मुताबिक जिंदगी होगी। खुदारा अगर नबी के सही मानों में आशिक बनना चाहते हो, अगर नबी के सही मानों में दीवाना बनने चाहते हो, अगर नबी के सही मानों में गुलाम बनना चाहते हो, तो फिर तुम्हारी जिंदगी के अंदर नबी की तालीमात उजागर होनी चाहिए। पता चलना चाहिए कि ये नबी के दीवाने हैं। मर्द हो मर्द बन के रहो, औरत हो औरत बन के रहो। अल्लाह ने तुम्हारा इंतखाब किया है, न तुम अपनी मर्जी से मर्द बने हो, न तुम अपनी मर्जी से औरत बने हो। रब ने जो चाहा बना दिया। अब तुम अपनी मर्जी से मर्द हो औरत क्यों बनना चाहते हो? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, मुझे डर है अपनी उम्मत के कि मर्द औरतों की मुशाबहत इख्तियार करेंगे और औरतें मर्दों की मुशाबहत इख्तियार करेंगी। यही वो ज़माना है। नबी ने फरमाया था जब ऐसा हो तो फिर समझ लेना कि क़यामत आ रही है, क़यामत आ रही है। अल्लाह से डरें, अल्लाह से माफ़ी मांगें। बड़ा पुरफितन दौर है, बड़ा पुरफितन दौर है। अल्लाह से मांगें कि अल्लाह हमारे ईमान की हिफाजत फरमाए और अल्लाह ने जो रिज़्क़ हमें दिया है, अल्लाह उस रिज़्क़ के अंदर बरकतें अता फरमा दे। आमीन सुम्मा आमीन।